अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है? आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश रखे और खुश रहा करें। अल्लाह ताला आप सबके लिए बहुत सानियाँ पैदा करें और आप दूसरे के लिए सानियाँ पैदा करें। आज हम बात करेंगे, काफ़ी दोस्तों ने मुझे पाकिस्तान से काफ़ी कमेंट्स किए हैं, काफ़ी व्हाट्सएप पर मुझसे रब्ता किया है कि क्या हम जब जर्मनी में आएँगे तो असाइलम पर हमें क्या काम मिल सकते हैं। तो मैं उसकी आज मुख्तसर सी वीडियो बनाऊँगा। आप पूरी वीडियो देखें, आपको समझ आएगी कि असाइलम पे आपको क्या-क्या काम मिल सकते हैं जो ईज़ी मिलते हैं। सबसे पहले मैं बताऊँ कि जब आप असाइलम करते हैं तो आपको 3 से 6 माह बाद काम की इजाज़त हो जाती है। इधर फ़िक्स टाइम नहीं है, कई कंट्रियों में फ़िक्स टाइम है। तो इधर ऐसे है आपको कि जब आपका पहला कैंप होता है, फिर दूसरा, तीसरे कैंप में जब आपको तीसरी जगह ट्रांसफ़र करते हैं, उसके बाद आपको काम की परमिशन हो जाती है। करना क्या है? आपने कोई भी काम ढूँढना है, आपने एक ऑफ़िस बनाया है, ऑस्टलैंडर बेहोले उसका नाम है, उधर जाना है। जब आप इधर जर्मनी में आएँगे, तो आपको पता चल जाएगा। आपने वो पेपर आपने फॉर एग्ज़ाम्पल एक रेस्टोरेंट में काम ढूँढा, आपने उस मालिक को कहना है कि मुझे पेपर दें। सबको पता है, हर किसी के पास होता है, वो नेट से डाउनलोड होता है। आपने पेपर लेना है, उसने आपका नाम वगैरह लिख के, सारा कुछ लिख के, मैं इसको कितने से कितने तक टाइम काम दे रहा हूँ, इसकी पे क्या है, उसने मुकम्मल काम का कॉन्ट्रैक्ट बना के आपको देना है। आपने वो लेके जाना है दफ्तर में, अपना जो आईडी कार्ड है, जो जर्मन में आपको असाइलम के ऊपर मिलेगा। जब आप जर्मनी में केस डालते हैं, आपको एक आईडी कार्ड बना के देते हैं टेम्परेरी, लेकिन वो इधर ओरिजिनल ही चलता है, वो एक पेपर होता है। आपने उसकी फ़ोटोकॉपी साथ लगानी है और जो काम का कॉन्ट्रैक्ट है, वो साथ लगाना है। आपने जाके दफ्तर में जमा करवाना है। कई दफ़ा वो उसी टाइम स्टैम्प कर देते हैं, कई दफ़ा 1-2 दिन बाद आपकी पोस्ट में आ जाएगा। जब आपकी पोस्ट में आएगा, तो आप काम शुरू कर सकते हैं। फिर आपको मालिक भी इजाज़त दे देगा। एक बात याद रखें, जर्मनी उन चंद कंट्रियों में से एक कंट्री है, जो चाहता है कि वाक़ई आप काम करें, उनको टैक्स पे करें और आप भी खुशहाल हो और जर्मनी भी खुशहाल हो। वाक़ई में हकीकत है। कुछ कंट्री हैं वो साइलेंट पे काम नहीं करने देते या कम इजाज़त, नाम की तो इजाज़त दे देते हैं, लेकिन जब आप इजाज़त लेने जाएँ तो नहीं देते। ये सब पॉलिटिक है, ये बाद में डिस्कस होगा। अच्छा, आपको ने जब फॉर्म फिल किए, आप ऑसलैंडर बेहोडे में ले गए, आपको काम की इजाज़त हो गई, आपने काम शुरू कर दिया। अब आपको असाइलम पे जो ज़रूरी 5 काम हैं, मैं वो बताऊँगा आपको। सबसे पहले तो आपको कहीं भी जो पिज़्ज़ा बेकर है, उसका काम आम मिल जाएगा, बहुत ज़्यादा तादाद में वैकेंसियाँ होती हैं। अगर आपको पिज़्ज़ा बनाने का काम आता है, तो आप वो काम शुरू कर दें। मैं लंबी वीडियो नहीं करूँगा, मुख्तसर सुनें। उसके बाद जो पिज़्ज़ा हेल्पर होता है, उसका काम बहुत ज़्यादा मिलता है, लेकिन हेल्पर ने सारा काम करना होता है। हेल्पर ने जो दूसरा कुक होता है, उसकी भी हेल्पिंग करनी है, उसने बर्तन भी धोने हैं, उसने सलाद भी बनाने हैं, उसने पूरा हेल्पर, वो जो भी रेस्टोरेंट है, उसमें हेल्पर का जो काम है, उसे हेल्पर ही बोलते हैं इधर भी। हेल्पर का काम होता है, उसका काम काफ़ी होता है, लेकिन वो आपको आम मिल जाएगा। आप कहीं भी जाकर कह सकते हैं कि जी मुझे कुछ नहीं आता, तो मैं एज़ ए हेल्पर काम करना चाहता हूँ, वो आपकी 1 से 2 दिन। और जर्मन में एक कानून है कि 3 दिन तक वो आपकी ट्राई ले सकते हैं। 3 दिन वो आपको ट्राई करेंगे, उसके बाद वो आपको काम पे रख लेंगे। 2 काम ये हो गए, एक पिज़्ज़ा बेकर का, एक हेल्पर का, 2 हो गए। एक आप ड्राइवरी भी कर सकते हैं, जिसे होम डिलीवरी कहते हैं। वो काम क्या है कि अगर आप पाकिस्तान से आते हुए, इंडिया से कहीं से भी आप आ रहे हैं, आप इंटरनेशनल लाइसेंस अपने साथ लेकर आएँ, आपको डिलीवरी का काम भी मिल जाएगा। आप उस पे लीगल तौर पे जर्मनी में गाड़ी चला सकते हैं 6 माह तक। 6 माह के बाद आपको एक इम्तिहान देना होगा, उसके बाद आपको जर्मन का लाइसेंस मिल जाएगा। इस पे मेरी एक तफसील से वीडियो पड़ी है, अगर आप चाहें तो चैनल पर देख सकते हैं, चैनल को विज़िट करें, तो आपको इससे फ़ायदा होगा कि पाकिस्तान लाइसेंस ला के आपने क्या-क्या करना है, वो एक अलग डिस्कस है। होम डिलीवरी का मिल जाएगा आपको, हेल्पर का मिल जाएगा, पिज़्ज़ा बेकर का मिल जाएगा। शेफ़ कुक तो आप बहुत कम लोग होंगे, इसलिए शेफ़ कुक को डिस्कस नहीं करेंगे, वो एक अलग थीम है। उसके बाद आपको वेयरहाउस में बहुत ज़्यादा काम मिलता है। इधर बहुत ज़्यादा ऐसे लागर हैं, गोदाम हैं, जिसमें एज़ ए आपको हेल्पर भी कह सकते हैं, आपको हर तरह काम मिलता है। इधर बहुत-बहुत बड़ी मार्केटें हैं, मार्केट या सुपर स्टोर जिसे आप कहते हैं, उसमें एज़ ए हेल्पर काम मिलता है और वो भी आपको पेपरों के ऊपर विद टैक्स रखते हैं काम पे।
ان کو بہت زیادہ لیبر کی ضرورت ہے. میں ریئل کہہ رہا ہوں، دوبارہ رپیٹ کر رہا ہوں کہ ادھر جو ویئر ہاؤس ہیں، جو سپر مارکیٹ ہیں، ان میں بہت زیادہ ہیلپرز کی ضرورت ہے، جو بھاری کام بھی کر سکتے ہیں، ہلکا کام بھی کر سکتے ہیں. ان کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اور وہ آپ کو بالکل، آپ کام پوچھنے جائیں گے وہ اسائلم سیکر کو بھی بالکل ایزی رکھتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس بندے بہت کم جاتے ہیں. کئی دفعہ وزنی کام ہوتا ہے، کچھ لوگ وزنی کام نہیں کرنا چاہتے، تو وہ آپ کو بڑی خوشی سے رکھ لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی آپ آئیں، آپ کا وہ آئی ڈی کارڈ لیں گے جو آپ کا اسائلم پہ بنا ہے، اس کو فوراً فارم فل کریں گے، آپ کو بولیں گے یہ لے جائیں. آپ نے وہ آسٹرن ربی آڈر لے کے جانا ہے، اجازت لے کے آنی ہے، تو آپ نے کام شروع کر دینا ہے. جرمنی میں کم سے کم جو آپ کی 1 گھنٹے کی پے ہے وہ 12 یورو گورنمنٹ نے فکس کر دی ہے. چاہے آپ کوئی بھی کام کریں، کم سے کم کام، ہلکے سے ہلکا کام 12 یورو پر ہر گھنٹے کے آپ کو ملیں گے لازم. اب آ جائیں، یہ 4 کام ہو گئے. اس کے بعد 5واں کام کیا ہے؟ یہ جو کنسٹرکشن ہوتی ہے، کنسٹرکشن کا کام، اس کے لیے ہیلپر جو ہے، نہ تعلیم کی ضرورت ہے، نہ آپ کو کوئی مہارت چاہیے، نہ کوئی سکل چاہیے. اگر آپ ہیلپر ہی کر سکتے ہیں، جسے پاکستان میں مزدور اور مزدوری کہتے ہیں، ادھر وہ بھی تھوڑی ماڈرن طریقے کی ہے، ادھر فیسلٹیز زیادہ ہیں، مشینی کام زیادہ ہے، لیکن ادھر بھی جو آگے کام کر رہے ہیں ان کو ہیلپر کی ضرورت ہوتی ہے. آپ وہ بہت زبردست، اور اس میں پے بہت اچھی ہے. ادھر بھاری کام ہوتا ہے، لیکن ایک کام وہ آپ کر سکتے ہیں. ایک بار یاد رکھیں، جرمنی میں کنسٹرکشن کے کام کی بہت زیادہ پے ہے. اس پہ میں ایک اور ویڈیو کروں گا چھوٹی سی، لیکن آج میں صرف ہیلپر کی بات کر رہا ہوں. جو ایز اے ہیلپر آ کے سوچے یار مجھے کوئی بھی کام چاہیے، آپ نے کنسٹرکشن، جگہ جگہ کنسٹرکشن ہو رہی ہے، آپ نے ادھر جانا ہے، آپ نے پوچھنا شیف کون ہے، باس کہتے ہیں شیف کو، آپ نے ادھر جانا ہے سوری، ادھر جا کے آپ نے پوچھنا ہے کہ اس جو یہ کام ہو رہا ہے کنسٹرکشن کا، اس کا باس کون ہے. آپ باس سے رابطہ کریں، نہیں تو آپ ادھر جو فور مین ہے اس سے رابطہ کریں. آپ ان کو بولیں کہ میں ایز اے ہیلپر کام کرنا چاہتا ہوں، ایز اے مزدور جسے کہتے ہیں پاکستان میں، تو پلیز کام ہے. وہ فوراً آپ کو کہیں گے جی ہاں جی کام ہے. آپ اس کو بولیں جی یہ میرا آئی ڈی کارڈ ہے، مجھے پیپر دیں، میں اجازت لے کے آؤں. ایک بات یاد رکھیں، اسائلم پہ جو بھی آپ کو کام ملے گا آپ کو پہلے اجازت لینی پڑے گی. لیکن وہ اجازت کیا ہوتی ہے؟ ایک سٹیمپ ہوتی ہے. اس اسائلم والے ادارے کو پتا ہوتا ہے کہ یہ بندہ، اس بندے نے کام شروع کر دیا ہے، تو اس لیے وہ اجازت ان سے لینی پڑتی ہے. تو جب کنسٹرکشن کام آپ کو مل جائے تو آپ جا کر اجازت فارم لیں، اجازت لے کے آئیں تو اپنا کام شروع کر دیں. اور کنسٹرکشن کام میں ہوتا ہے آپ کو 15 یورو، 17 یورو، 18 یورو فی گھنٹے کے حساب سے مزدور کو ملے. 14 یورو تو عام ہے نا مزدوری کا، 14 یورو، 15 یورو، 16 یورو آپ کو نارمل مل سکتا ہے. لیکن پاکستانی ہم لوگ جو بھی ایشین آتے ہیں، چاہے انڈین، پاکستانی، بنگلہ دیشی، سری لنکن، ہم کرتے کیا ہیں؟ ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم کالا کام ڈھونڈیں. میرے دوستو ایسا نہیں کرنا چاہیے، کالے کام سے آپ دور رہیں. بہتر ہے کہ ویسے بھی انسان کو لیگل کام کرنا چاہیے، ود ٹیکس کام کرنا چاہیے. اور میں ایک بات بتاؤں، آپ کالا کام کرتے رہیں گے کوئی فائدہ نہیں. اگر آپ پیپروں پہ کام کرتے ہیں، ود ٹیکس آپ کام کرتے ہیں، تو آپ کو کل کو اسائلم چلتے چلتے ایک آپ کو یہ بھی حق ہے جرمنی میں کہ آپ اس کے ساتھ ایک اپیل ڈال سکتے ہیں کہ جی میں نے اتنے سال پیپروں پہ کام کیا ہے، اور آپ کا وکیل بولے گا کہ یہ میرا کلائنٹ ہے، اس نے اتنے سال کام کیا ہے، اتنا اس نے ٹیکس پے کر دیا ہے، پلیز ریکویسٹ ڈالے گا کہ اس کو ویزا دیا جائے جرمنی میں رہنے کا. جو پکی ریزیڈنس ہے اس کی بات کر رہا ہوں کہ پلیز اس کو ٹی آر سی دی جائے، تو پی آر دی جائے. تو وہ آپ کو کئی دوستوں کو ایسے ملا جنہوں نے 4 سال 5 سال کام کیا ہے، ان سب کو کے وکیلوں نے اپیل ڈالی ہے. کئیوں کا کلیئر ہو گیا، کئیوں کا ابھی پروسیجر چل رہا ہے، کئیوں کو نہیں بھی ملتا. میں ایک گارنٹی نہیں دے رہا، نہ یہ قانون ہے، لیکن ایک رحم کی اپیل چلتی ہے کہ یہ بندہ جرمن کے لیے بہت مفید ہے، یہ ٹیکس پیئر بندہ ہے، اور یہ لائک کرتا ہے وائٹ کام کو، یہ کالا کام نہیں کرتا، ود ٹیکس کام کر رہا ہے. اور پلیز اس کو اس رائٹ پہ ویزا دیا جائے کہ یہ جرمن حکومت کے لیے کارآمد ہے اور یہ ہمیشہ کام کرتا رہے گا. اس پہ آپ کو ویزا مل سکتا ہے. اس کے بعد آپ اپنی فیملی کو سپانسر کر سکتے ہیں، آپ کو مزید بہت زیادہ فیسلٹیز مل سکتی ہیں. میں نے کہا آج ایسے 5 کام آپ کو بتا دوں کہ جو آپ اسائلم پر آتے ہی جب بھی آپ چاہیں شروع کر سکتے ہیں. اس میں پیزا بیکر، پیزا ہیلپر میں نے کہا تھا،
डिलीवरी बॉय, उसके बाद वेयर हाउस में चाहिए, सुपर स्टोर में चाहिए, हर तरह के हेल्पर चाहिए, और उसके बाद आपको कंस्ट्रक्शन में काम मिल सकता है इजीली। काम बहुत ज़्यादा हैं। आज मैंने कहा 5 काम डिस्कस करते हैं जिन पर आपका फोकस हो जाए, और आप आते ही वो इस तरीके से ढूंढें अपने माइंड बना के कि यार मैंने पैसा कमाना है, अगर मैं इतना पैसा लगाकर यूरोप में आया हूँ तो मैंने पैसा कमाना है। और भाई मेरे, हमेशा जायज़ तरीके से पैसा कमाएं। पैसे के बगैर इंसान की कोई वैल्यू नहीं। पैसा है तो सब कुछ है। पैसा है तो आप अच्छे बेटे हैं, अच्छे भाई हैं, अच्छे बाप हैं, अच्छे खामंद हैं, अच्छा रिश्तेदार हैं। अगर आपके पास पैसा नहीं है तो भूल जाएं, आप एक नाकाम शोहर हैं, नाकाम बाप हैं, नाकाम भाई हैं, नाकाम बेटे हैं और नाकाम रिश्तेदार हैं। आपको कोई भी वैल्यू नहीं देगा। इसलिए मेहनत करें, जायज़ तरीके से, कोई शॉर्टकट कभी ना अपनाएं, और जायज़ तरीके से मेहनत करें, सही खूब पैसा कमाएं, दिल लगाकर कमाएं और तरक्की करें, अपने घर वालों को खुशहाल करें। इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़। और प्लीज़ चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।